अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़मान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो जी आपको ये छोटे छोटे ज़र्रे नज़र आ रहे होंगे, तो ये थोड़ा सा हमारे साथ प्रैंक हो गया था जिसकी वजह से इसको अब काट रहे हैं तो वो ज़र्रे उड़ रहे हैं। सुनहरी जालियां हों आप हों और हमसे आसी हों, सुनहरी जालियां हों आप हों और हमसे आसी हों, मिले सीने से सीना जाने जाना या रसूल अल्लाह, तेरा मिलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूल अल्लाह। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो बहुत खूबसूरत कलाम है। तो बस मेरे दिल में आ रहा था, मैंने अभी वीडियो देखी जिसमें हुमैरा जाके मतलब वो कह रही है हमने तवाफ़ किया और उसके बाद सफ़ा मरवा पे जाएंगे, तो मेरा दिल खुश हो रहा था उन्हें देख देख के। अल्लाह ताला कबूलियत फरमाए, कबूलियत का शर्फ अता फरमाए। तो बस अल्लाह ताला जिनके नसीबों में नहीं है तो अपनी रहमतों के सदके, अपनी रहमतों के तवस्सुल से अल्लाह पाक सबका जाना नसीब फरमाए। और यकीन करें, आपने कहना है कि मैं हर वक्त हालात को रोती रहती हूँ, तो समझ नहीं आती कि हमारे मुल्क ने किस ओर जाना है। हम अपने हालात नहीं, हम दूसरों के हालातों की बात बिल्कुल, करते हैं क्योंकि हमारा तो अल्हम्दुलिल्लाह अपना घर घर बार है, है। सही बात तो है। हमें सिर्फ अपने बिल और खर्चों की होती है। जो लोग बेचारे यहाँ पे कहते हैं आधे लोग अगर मालिक मकान है ना तो आधे से ज़्यादा लोग किराएदार हैं, है। तो वो कैसे मैनेज करते होंगे। वही रात में मेरी इसकी फूफो से बात हुई, क्योंकि वो मेरी खाला की बेटी भी है, छोटी भी है मेरे से, तो हमारा बहुत प्यार है, जिस तरह बहनें हैं। नंद भावज वाली तो कोई बात ही नहीं है। तो रात बात हुई तो वो भी इतनी परेशान हो रही थी क्योंकि उनका घर रेंट पे है। तो वही कह रही थी इतना बिल आया, 34,000 तो बिल आया, और फिर रेंट देना, फिर ये है। तो बच्चे भी बेचारे थक गए हैं कमा कमा के, समझ नहीं आती बंदा किधर जाए किधर ना जाए। तो बाजी हमारे लिए भी दुआ करें। मैंने कहा आप हर वक्त हम एक दूसरे के लिए दुआएं करते हैं। और जो मतलब उनके माशाल्लाह से 2 बेटे हैं, कमाने वाले हैं, भाईजान भी अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। वो भी, उनकी गाड़ी है, रात को वो भी गाड़ी लेके निकल जाते हैं, रेंट पे गाड़ी है उनकी अपनी, तो चलाते हैं। तो जो बेचारे बिल्कुल गरीब लोग हैं उनका क्या हाल हो रहा है। अल्लाह ताला तो अपने हबीब के सदके हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा और अपनी रहमतों के सदके हम पे रहमतों के दरवाजे खोल दे। अल्लाह ताला रहम फरमाए। यकीन करें, मैं सोच रही अब ये जो हमारे हॉस्पिटल भी, गवर्नमेंट हॉस्पिटल भी इन्होंने प्राइवेट कर दिए हैं। अब कोई गवर्नमेंट वाला हिसाब नहीं रह गया। तो मुझे जिस तरह पता चल रहा है, दिल परेशान हो रहा है कि करेंगे क्या। तो हम लोग, मैं और मेरे कज़न उस दिन बात कर रहे थे, हम लोगों ने कहा पहले तो यहाँ पे मरना मुश्किल था, चलो बच्चे तो इंसान पैदा कर लेता था। सरकारी हॉस्पिटल में जाओ, वहाँ पे ट्रीटमेंट हो जाती थी, टेस्ट भी वहीं पे, हर चीज़। और वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा सरकारी हॉस्पिटल में ज़्यादा 10-15 हज़ार रुपया लगता है। तो मैंने कहा अब ना, मेरे कज़न का नाम ना है हनी, फ़िज़ा है उसका नाम। तो मैंने कहा फ़िज़ा अब तो ना मरना पहले मुश्किल था, अब तो बच्चे पैदा करने और ज़्यादा मुश्किल हो गए। सरकारी हॉस्पिटलों में जो लोग करते हैं उनके लिए भी कोई ट्रीटमेंट ही नहीं रह गया। पता नहीं किस साइड ले गए। अल्लाह ताला बस हिदायत दे और हमारे गुनाहों की माफ़ी अल्लाह पाक दे, क्योंकि जब हम गंदे होंगे तो हमारे हुक्मरान भी गंदे होंगे। तो जी ये रोना धोना हो गया एक साइड पे। आज सारी वीडियो इसके बन जाएगी। थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह की रहमतें ढेरों ढेर आप लोगों पे, जिनको मेरी वीडियो पसंद आती है, जिनको हमारा काम पसंद आता है। तो अल्लाह ताला आप पे भी अपना ख़ास रहम करे। हम पे भी तो सच सुनने वाले कुछ ही लोग होते हैं, क्योंकि आजकल जो ज़माना जिस साइड जा रहा है ना, तो हर बंदा कहता है कि पैसा आना चाहिए, वो जिस तरीके से भी आ जाए कोई बात नहीं है, बस एक बार दाल रोटी चलनी चाहिए, बाकी आगे देखा जाएगा। तो इस फैमिली का तो आपको पता ही है कि क्या कर रहे हैं। इनके मतलब इनकी वीडियो में ना, मुझे ताहिरा की वीडियो बहुत पसंद है। वो एक पढ़ी लिखी सुलझी हुई औरत है, मुझे उसकी वीडियो में कोई दिखावा नज़र नहीं आता। पर जिन दिनों वो इनके घर आके गई, बड़ी दिखावा उसने थोड़ा सा मतलब ये मैविश के थंबनेल लगाए थे, लेकिन वो काफ़ी सुलझी हुई औरत है। या फ़ियाद भाई उर्दू में बनाते हैं या वो उर्दू में बनाती है, तो उसकी वीडियो मुझे पसंद है। तो आजकल फिर वो आई हुई है, तो अपने घर को संभाल रही है। तो सही आपने कमेंट किया कि वो फूफो जान ने उनके बच्चे पाल लिए हैं, तो मैविश कुछ नहीं लगती। लेकिन ये बात नहीं होती, बाजू का इतना गैरों से भी बन जाती है। मेरी जानने वाली थी तो उसकी एक बड़ी बहू थी, भांजी भी थी, भतीजी भी थी, लेकिन जो गैरों की थी उसकी उससे ज़्यादा बनती थी। अब तो बेचारी फौत हो गई है।
تو وہ کہتی تھی یہ جو میری غیروں کی بہو ہے نا یہ بہت اچھی سلجھی ہوئی ہے. تو بات وہی آ جاتی ہے، عباس ان کے گھر میں سے بہت اچھا بچہ ہے، مطلب جس کو کہتے ہیں جس سائڈ یہ لگاتے ہیں نا وہ لگ جاتا ہے. تو بچہ تو اسی کا ہی ہوگا نا. ماں باپ تو اپنی محبت کے ہاتھوں مجبور ہوتے ہیں. تو یہ ایسے دکھاوے کرتی ہیں، ظاہر ہے ذمہ دار ہیں یہ لوگ تو کام تو کرنے ہی پڑتے، پھر یہ کہتے ہیں ہمیں کام والیاں نہیں ملتی، حالانکہ یہ جھوٹ بولتے ہیں. جن دنوں میوش نے صرف 20 دن کام کروایا اور یہ کہہ رہی ہے ہم نے 10,000 روپیہ دیا ہے، صرف بچی کو نہلایا اور اس کے کپڑے واش کروائے ہیں. 10,000 روپیہ دیا، ایک من گندم دیا اور مٹھائی کا ڈبہ دیا. تو جب بیچارے اتنے غریب لوگ ہیں، شہروں میں لوگ اتنے غریب ہیں جہاں ان کو وہ کہتے ہیں اٹ پٹ ہوتے کام مل جاتا ہے. کوٹھیوں والے آپ کو پتہ ہے ماشاءاللہ امیر اتنے لوگ ہیں، ایک گھر میں 10 بچیاں کام کرتی ہوتی ہیں. تو وہاں مطلب کام کرنے والیاں مل جاتی ہیں. تو یہ تو گاؤں والے لوگ ہیں، کوئی کوئی ان میں امیر ہوگا، زیادہ بیچارے غریب بھی ہوں گے. تو یہ خود سے کام کرنے والیاں نہیں رکھتے، بس ایسے ڈرامے کرتی ہیں، دکھاتی ہیں سارا کچھ. تو ادھر جی آپ نے کمنٹ کیا کہ نصر اللہ کا پیڑ دیکھ کے سمیرہ اتنا ہنس رہی تھی. تو وہی تو میں نے آپ کو بتایا، وہ کہہ رہی تھی آپ ماڈلنگ کر رہے ہیں تو وہ بھی چل چل کے دکھا رہا کہ میں کیسا لگ رہا ہوں یہ وہ. تو ہم نے کمنٹ کیا کہ سمیرہ بھی ادھر جا کے موٹی ہوگی. ہاں حالانکہ یہ سارا دن کام کو لگی رہتی ہے. تو ظاہر ہے ہسبینڈ وائف دونوں کام کرتے ہیں، اکیلی عورت کرے تو پھر تو ہو جاتا ہے نا، کام زیادہ ہو جاتا ہے. تو وہ مل کے ساتھ واش کرواتا ہے، فرش سارا کچھ سارا کام ہوتا ہے. تو کسی نے کہا کہ پریگننٹ، ہمیں بھی کسی نے کمنٹ کیا تھا کہ سمیرہ شاید پریگننٹ ہے. تو ہمیں نہیں لگا، کیونکہ جن دنوں یہ پریگننٹ تھی تو یہ بڑی لاڈلی بنی ہوئی تھی. یہ نہیں ہے کہ یہ جو یوٹیوبر ہیں ان کی جو مسز ہیں ان کے گھروں کی عورتیں ہوں پریگننٹ اور یوٹیوب فیملی کو پتہ نہ چلے، ایسا جی ہو نہیں سکتا. کیونکہ ان کے گھر میں تو جب یہ چھینک بھی لیتے ہیں نا، جب بھی یہ اپنی فیملی کو بتاتے ہیں جو بتانا ہوتا ہے، تو جو نہیں بتانا پھر وہ یہ لوگ چھپا لیتے ہیں. تو میوش کا آپ نے دیکھ لیا کہ پہلے دن سے لے کے ابھی تک اس کا وہ ٹرینڈ چل رہا ہے. نایا فاطمہ نایا فاطمہ، پہلے بیبی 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 تھا، اب نایا فاطمہ نایا فاطمہ نایا فاطمہ. تو ابھی جی جو لوگ کمنٹ ان کو کر رہے ہیں کہ آپ اس طرح نہ کرو، یہ نہ کرو، وہ نہ کرو، تو پھر ان کی شامت آنے والی ہے. اور سارے ٹبر نے ایسے انگلیاں کر کے ان ویوروں کی دلائی کرنی ہے. ہم نے مطلب کہ ویڈیو میں کہ کیوں ہمارے ویورز ہمیں ایسے کمنٹ کرتے ہیں، کیوں ایسے کرتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے جب پھر غصہ آتا ہے ہماری حمیرہ صاحبہ کو تو پھر وہ کہتی ہے شرم تے نہیں آتی، شرم تے نہیں آتی یہو جہاں گلا کر دیا ہوئے. تو پھر ہم لوگ اس نے یہ ڈائلاگ بولنا ہے کہ شرم تے نہیں آتی، کہ اگر میوش ہمارے لیے کپڑے لے رہی ہے یا چیزیں لے رہی ہے تو آپ ویوروں کو کیا تکلیف ہو رہی ہے، یا پروین آپا کو کیا تکلیف ہو رہی ہے، آپ اپنی بیٹیوں کو نہیں دیتی. تو پھر اس نے ہم سب کو کہنا شرم تے نہیں آتی. میرا یہ ڈائلاگ مشہور ہو جائے گا. تو دیکھیں جی، جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے دیا ان کے رواج ہے، جن لوگوں کے پاس نہیں ہے وہ بیچارے اپنی روٹی کے لیے مشکل ہے، تو انہوں نے کیا دینا، ان کے کوئی رواج نہیں ہوتے. وہی میرا بھائی کہتا ہے جدے گھر دانے تے اودے کملے بھی سیانے. تو جس کے گھر رزق ہوتا ہے نا اس کو بڑے رواج آ جاتے ہیں، اور جس کے گھر نہیں نہ ہوتا تو وہ بیچارہ تو اپنے ایک وقت کی روٹی کے لیے تڑپ رہا ہے. تو آپ کو میں ایک بات بتاتی ہوں کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی کوئی مہنگائی نہیں، کوئی مہنگائی نہیں، لیکن جو مطلب وہ میڈیم طبقہ ہے نا وہ رول گیا ہے، جو جس کو کہتے ہیں وائٹ کالر، جو کہتے ہیں کاروباری ہے نا وہ ہر چیز پہ بڑھا رہے ہیں. اب میں پری کو جب لینے کے لیے اسکول سے جاتی ہوں نا تو یہ مجھے کہتی مجھے فرائز لے کے دو. ہاں جی، حالانکہ اس کے بابا نے مجھے کہا ہوا کہ گھر پہ بنا کے دو، چونکہ نا اچھا آئل نہیں ہوتا، کیسا آئل ہوتا ہے، کیسے نہیں بچے بیمار نہ ہو جائیں. ہاں جی. تو یہ پھر بھی ضد کرتی ہے مجھے لے کے دو. تو میں نے کہا کہ نا 50-50 کی نا 2 جگہ پہ دے دیں. تو وہ پہلے باکس میں دیتا تھا، تو نا وہ مجھے دے رہا ہے اتنی سی تھیلی میں. میں نے کہا بھائی باکس میں کیوں نہیں، تو کہتا باجی وہ باکس ہے نا وہ 70 کا ہو گیا. ہاں جی دیکھ لیں ایک دم سے بھائی 70 کا کہتا باجی گیس اتنی مہنگی ہوگی. تو میں کہا بھائی وہ بھی صحیح جو کہہ رہے ہیں. کاروباری ہے وہ تو کہہ دیتے، اور جو ہمارے جیسے تنخواہ دار بندے انہوں نے کس کو کہنا ہے. اور ہم تو ہیں ہی خاندانی تنخواہ دار. میرے والد محترم بھی عدالت میں تھے اور تھے، ہم نے کہنا کہ رشوتیں لیتے ہوں گے، تو ایسا کوئی سین نہیں ہے. میرے والد صاحب کی ڈیوٹی جج کے ساتھ تھی. آگے میرے ہسبینڈ بھی تھے، گورنمنٹ سروینٹ تھے، اور تقریباً ہمارے نا 70% ہمارا جو طبقہ ہے نا وہ سارے ہیں. بس میرے بھائی بھی 2-3 جو ہیں وہ کاروباری لوگ ہیں. تو باقی ہمارے سارے گورنمنٹ سروینٹ ہے. پاشا بھی گورنمنٹ جاب کرتا ہے، چھوٹا جو ہے وہ بھی، اس کی تو گورنمنٹ جاب بھی نہیں، اس کی تو سیمی گورنمنٹ ہے بیچارے کا، اس کا تو بس دال روٹی چلنے والی بات ہے. تو ہم لوگ تو تنخواہوں پہ ہیں. میں جو سیلری آ جانی پھر اس کو میں نے رکھ لینا اللہ کا نام لے کے. میں یقین کریں آپ کہیں گے
पता नहीं परवीन आप ऐसे कह रही, मैं तो पैसे आते हैं तो उन पे बस सूरत कौसर पढ़ पढ़ के, दुरूद पाक पढ़ पढ़ के, और राशन आता उस पे भी अल्लाह तुझे तेरी रहमतों और बरकतों का वास्ता, तो हौज़े कौसर जितना वसी रिज़्क़ फरमा दे सब पे, कायनात पे, और जितने उम्मत मुसलमान, जितने गरीब लोग हैं। आजकल मेरी सिर्फ दुआ गरीबों के लिए चल रही है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सब पे रहम फरमा। लेकिन जो बेचारे गरीब हैं, जिनके हालात अच्छे नहीं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो अपनी रहमतों के सदके उनके घरों में इतना कुशादा रिज़्क़ हलाल अता फरमा दे कि बेचारे हराम की तरफ ना देखे। तो जी मिलते हैं नए वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, आप हमारे दुआ में और तुम्हारे साथ होते हैं। जी तो अल्लाह जी हाफिज़। मैं इस पे बात करूँगी मामा, जब वो मैं भी हूँ मेरा सामान बांध के बैठी हुई थी, कहा यहाँ पे बहुत बड़ी परेशानी आ हाँ गई। जी, तो मैंने कहा पता नहीं यहाँ पे परेशान हो क्या गए। हो गया, मैंने देखा तो ऐसा कुछ भी नहीं था। तो बस इनकी यही बस बात वो है। बस लेट हो गई और ये व्लॉगिंग करते रहे। तो बिल्कुल। ये व्लॉगिंग इसकी ना वालदा का ये चैनल है। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह अल्लाह हाफिज़।